मिठास आ जाती है। अब अगर इसमें मिर्चें ना डालें और चीनी डाल दें या गुड़ डाल दें या शहद डाल दें तो ऑटोमेटिक मीठा हो जाएगा। फिर भी किसी वो पकाना का जो जानने वाला उससे पूछ लेना, कहीं ऐसा ना हो गया कुछ का कुछ हो जाए। मीठा कुछ बनाना दिखाया? क्या दिखाया? याद है तरीका? अच्छा, ना किसी को तरीका याद हो तो आप बता दें तो मैं मदनी चैनल वालों को सवाब मिलेगा, बेचारों को तरीका आ जाएगा। वरना ये अंडरस्टूड है कि मीठा डालने से मीठा हो जाएगा, मिर्च डालने में तो तीखा हो जाएगा। मैंने नहीं देखा। इंशाअल्लाह याद रहा तो किसी से मालूम करके इंशाअल्लाह। अभी हाथों हाथ मालूम हो सकता है। यहाँ जो अपने किचन है ना फैजान मदीना में, वो माहिर है बहुत। हाजी अमीन पूछ लो, इस्लामी भाई अपने बहुत बहुत पुराने इस्लामी में। मुझे बता था, मैं 83 में पहला बयान सुना था, 84 में अत्तारी बना था। आप में से शायद ही कोई उस वक्त माहौल में होगा, इतने होंगे आप। ये भी उसी में जिसकी हसरत कर रहा था ना कि मैं इलाकों में जाता था, तो इन्होंने भी यही कहा था कि आप हमारे मोहल्ले में आए थे फुला मस्जिद में। मस्जिद भूलिया में, उस मस्जिद में बयान हुआ था, तो पहली बार मैंने 83 में सुना था। फिर साल भर के बाद अत्तारी हो गया, माहौल में पक्का हो गया। अब माशाल्लाह इमामे वाले साहब भाई जा जाकर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत फवायद हुए थे जब पहले जाता था ना मैं। अभी तक वो पुराने मेरे इस तरह के माहौल में आए हुए साहब भाई अभी तक मिलेंगे माहौल में, बहुत सारे मिलेंगे। इनमें भी कई होंगे कि जिनके इलाकों में जाकर मैंने बयानात किए होंगे और फिर माहौल में ये आए होंगे। हैं कोई ऐसे? ये होंगे माशाल्लाह। दो आए। अब इनकी उम्रें देखो, सब बेचारे हो उम्रें इनकी काफी निकल गई। मैं आप भी इसी में आपके इलाके में मेरा ख्याल वही मदनी मस्जिद में आया होगा मैं, हबीबिया मस्जिद मदनी कॉलोनी। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ कई बार बयान हुए अल्हम्दुलिल्लाह, तो बहुत फायदा होता था। और आप भी बयानात करते हैं तो आपके बयानात से भी माहौल में आते हैं इस्लामी भाई। उसने ज्यादा से ज्यादा ये मदनी काफिलों की बरकतें बहुत है कि बुलाकर काम कम होता है, इनके पास जाकर काम ज्यादा होता है। तो इसलिए मैं अराकीन शूरा को भी अर्ज करता रहता हूं कि बुला कर नहीं, बड़े बनकर नहीं हाजिर हो जाओ मेरे पास, बुला लिया नहीं, अब जाकर काम करो तो इंशाल्लाह काम ज्यादा होगा। मदनी काफिलों में जो, और वैसे ही इलाकाई दौरा जो होता है, नेकी की दावत जाकर ही दी जाती है ना, बुला कर तो नहीं। तो जहाँ जरूरत होगी बुला कर देंगे, जहाँ जरूरत होगी वहां जाकर देंगे। अब यहाँ मदनी मुज़ाकरे में बुलाना पड़ता है, इसके बगैर मुमकिन नहीं है। हफ्तावार इज्तिमा में बुलाना पड़ता है, घर घर हफ्तावार इज्तिमा हो नहीं सकता। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे बाबा जान की प्यारी बारगाह में अर्ज है कि मैं पंजाब कसूर शहर से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि मैं 2 जिलहज को जो मदनी मुज़ाकरा हुआ है उसमें मैंने बैत की है आप जो ना पिछली रात दोपहर को 3:15 पे मेरी ख्वाब में आप आए और मुझे एक सबक बताया, ये सबक पढ़ा करो 1000 दफा रोजाना, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह वो पढ़ रहा हूँ, बहुत अच्छा लगा। और मेरी ये मदनी इल्तिजा है कि मैं आपकी बारगाह में कुछ वक्त गुजारना चाहता हूँ, मुझे थोड़ा टाइम दे दें और इसके लिए कोई मदनी मशवरा अर्शद। ये कसूर पंजाब से बोल रहे हैं, वो मेरे साथ वक्त गुजारने का आपको ये आला दे तो दिया है। मदनी चैनल के जरिए खूब वक्त गुजारा करें। आजकल तो मजीद भी 5 रातें अपने पास हैं, कई कई घंटे वक्त गुजार सकते हैं आप मेरे साथ।
باقی اب 1 انار 100 بیمار. میں کس کس کو میرے ساتھ وقت گزارنا ہے؟ تو کتنے ہاتھ اٹھ گئے. میں کس کس کو تو یہیں اپنے ساتھ ایک ساتھ وقت گزار ہی رہے نا. تو اگر ممکن ہو تو ٹھیک ہے، آپ یہاں آنا چاہیں تو مدنی چینل یہ مدنی تربیت گاہ پر اپنے آپ کو پیش کر دیں اور روزانہ یہاں مدنی مذاکروں میں شرکت کرتے رہیں. اور جیسے یہ مدنی تربیت گاہ والے آپ کے تربیت کرتے رہیں گے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ مدنی پھول ملتے رہیں گے، یا درس ہوتے رہیں گے، علاقائی دورے ہوتے رہتے ہیں، اس طرح وقت گزرتا رہے گا. ملاقات میرے ہاتھ ملانا اس کی گارنٹی بہرحال نہیں ہے، بس وہ وقت گزرے گا، نگاہوں سے ملاقات ہوتی رہے گی انشاءاللہ عز و جل. نہیں اس طرح ہے نا، بہت سارے آ جائیں کہ بھئی آپ نے بولا تھا اور ملاقات، ہم کو اپنی داستان بھی سنانی ہے، تو اس کا وقت دینا بڑا مشکل ہوتا ہے، مجبوری ہے. تو مجھ سے ہاتھ ملانے اور ملاقات کرنے کی نیت سے دنیا میں کہیں سے بھی کوئی سائیں بھائی تشریف نہ لائیں. ہاں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں روز آئیں، یہیں کے ہو کر رہ جائیں، مدنی تربیت گاہ سے اپنے آپ کو باندھ دیں. یہ جہاں چاہیں آپ کو انشاءاللہ مدنی کاموں کے لیے بھیجتے رہیں گے، وقف مدینہ ہو جائیں، اللہ قبول فرمائے. 12 ماہ سفر کر لیں تو یوں گائے نگاہوں سے ملاقاتیں ہوتی رہیں گی. 12 ماہ والوں کی تو ہاتھ سے بھی ملاقات ہو جاتی ہے، اکثر ہو ہی جاتی ہے. تربیتی کورس کر لیں 63 دن کا، اس میں بھی ملاقات کا چانس رہتا ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے باپا جان کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ کے ان 2 شعروں کا مفہوم ارشاد فرما دیجئے. حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو. غور سے سن تو رضا کعبہ سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو. جزاکم اللہ خیر. آمین. یہ 2 شعر ہیں، اس کو فنی اعتبار سے یہ دونوں شعر جو آپ نے پڑھے نا، ایک مطلع ہے اور ایک مقطع. تو مطلع میں اعلیٰ حضرت نے حج کے بعد حاجیوں کو مخاطب گویا فرمایا ہے کہ اے حاجیوں تم نے حج تو کر لیا اور کعبے کے جلوے بھی دیکھ لیے. حاجیوں حج کر لیا، آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بادشاہ، میرے شہنشاہ کا روزہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو. یہاں تھوڑا کنفیوژن ہوتا ہے لوگوں کو. تو کعبہ افضل مکان ہے، مگر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ کعبے کا بھی کعبہ ہے، کعبے سے یقیناً افضل ہے. بلکہ جس جگہ پر مزار پرانوار میں جس جگہ پر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا نورانی جسم تشریف فرما ہے، وہ جگہ کعبے سے، بیت المعمور سے، جو اسی سیدھ میں فرشتوں کا کعبہ جو ہے اس سے فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں، اس سے بلکہ عرش و کرسی سے بھی افضل ہے وہ جگہ. تو اس لیے کعبے کا کعبہ کا. اور محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی، شیخ محقق ان کو کہتے ہیں، شیخ محقق علی الاطلاق، خاتم المحدثین، حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ اللہ القبی فرماتے ہیں کہ جو قبر انور کی، رسول انور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر منور کی زیارت کرے، وہ یہ نہ کہے کہ میں نے سرکار کی قبر انور کی زیارت کی، بلکہ وہ یہ کہے کہ میں نے سرکار کی زیارت کی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو گویا روزہ انور کی زیارت کرنا وہ ایسا ہے جیسے سرکار کی زیارت کرنا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو میرے آقا ضرور کعبے کا کعبہ ہے، تو جس کعبے کی زیارت کر لی، اب کعبے کے کعبے یعنی آقا کی زیارت کے لیے آ جاؤ.
اب اعلیٰ حضرت اپنے آپ سے فرما رہے ہیں، ایسا لگتا ہے